औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मैं पनाह मांगता हूँ अल्लाह की शैतान रजम किए हुए से। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह के नाम के साथ जो निहायत मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। हम मुस्लिम लोग गुलाम अहमद कादियानी को नबी मानते हैं, मगर ब्रिटिश के नबी मानते हैं, अल्लाह की तरफ से नहीं। गुलाम अहमद कादियानी और उनके जो मुत्तबीन हैं, उनको मालूम ही नहीं कि अल्लाह उन सबको हलाक करके रखेगा। क्यों? चंद आयतों को अगर हम देखेंगे, इस कुरान करीम के 2 नंबर सूरा अल बकरा, इसके 78, 79 और 80 इन 3 आयतों में अल्लाह ताला ने फरमाया, फ़वाइलुल लिल्लज़ीना यक्तुबूना अल किताबा बिअयदीहिम सुम्मा यक़ूलूना हाज़ा मिन इंदिल्लाह लियश्तरू बिही समनन क़लीला फ़वाइलुल लहुम मिम्मा कतबत अयदीहिम व वैलुल लहुम मिम्मा यक्सिबून वक़ालू लन तमस्सना अन्नारु इल्ला अय्यामन माअदूदा क़ुल अत्तख़ज़्तुम इंदल्लाहि अहदन फ़लन युख़्लिफ़ल्लाहु अहदह अम तक़ूलूना अलल्लाहि मा ला तअलमून। बस अफसोस है उनके लिए जो अपने हाथों से किताब लिखते हैं, फिर कहते हैं कि ये अल्लाह की जानिब से है, ताकि उसे थोड़ी कीमत पर बेच दें। बस अफसोस है उनके लिए जो उनके हाथों ने लिखा, और अफसोस है उनके लिए जो कुछ उन्होंने कमाया। और वो कहते हैं कि हमें आग में नहीं जाना है, मगर गिनती के चंद अय्याम अगर जाना भी है तो अल्लाह ताला ने फरमाया, कह दे क्या तुम अल्लाह से अहद लिया है और अल्लाह अपनी अहद के खिलाफ वर्जी नहीं करेगा, या तुम अल्लाह की निस्बत वो कहते हो जो तुम नहीं जानते। गुलाम अहमद कादियानी साहब जो है, उन्होंने बहुत सारे किताबें अपने हाथ से लिखी, और उनके मुत्तबईन जो है, उनके मुरीदाइन जो है, जो अपने आप को लाहौरी ग्रुप या कादियानी ग्रुप या अहमदी मुसलमान कहते हैं, ये लोग कुरान को तो मानते हैं, लेकिन इस कुरान के साथ उनकी रूहानी खजाइन और तज़किरा ये सब मानते हैं, और वो समझते हैं कि ये उन पर वही किया गया और ये इल्हामी किताबें हैं। कुरान करीम के 6 नंबर सूरा अल-अनआम के 93 नंबर आयत पे अल्लाह ताला ने फरमाया, वमन अज़लमु मिम्मन इफ्तरा अलल्लाहि कज़िबन औ क़ाल ऊहिया इलैया वलम यूहा इलैहि शैउन वमन क़ाल सउनज़िलु मिस्ल मा अंज़लल्लाह वलौ तरा इज़ ज़ालिमून फ़ी ग़मरातिल मौति वल मलाइकतु बासितु अयदीहिम अख़रिजू अनफुसकुम अल-यौमा तुजज़ौना अज़ाबल हूनि बिमा कुन्तुम तक़ूलूना अलल्लाहि ग़ैरल हक़ व कुन्तुम अन आयाति तस्तकबिरून। और उससे ज्यादा जालिम कौन है जो अल्लाह पर झूठ इफ्तिरा करे और कहे कि मुझ पर वही की गई है, हालांकि उस पर वही कोई शय वही नहीं की गई, और जो कहे कि मैं अनकरीब इसके मिसाल नाजिल करूंगा जो अल्लाह ने नाजिल किया है। और अगर तू जालिमों को जान जब उनको ली जाती है, उनको जान लो कि आलिम जो है वो अल्लाह है, जब तू देखे जबकि फरिश्ता उन पर दस्त दराजी कर रहे होंगे और कहेंगे निकालो अपनी जानों को, आज के दिन तुम्हें रुसवाइयों के अजाब से बदला दिया जाएगा बसबब उसके जो तुम अल्लाह की निस्बत नाहक कहा करते थे और तुम उसकी आयत पर अपनी बड़ाई जाहिर करते थे। 52 नंबर सूरा अतूर, इसके 41 नंबर आयत पे अल्लाह ताला ने फरमाया, अम इंदहुमुल गैब फहुम यक्तुबून, या क्या उनके पास गैब की खबरें हैं जिन्हें वो लिखते जाते हैं। ये रूहानी खजाइन अगर आप पढ़ेंगे तो सारे उत्पटांग की बातें हैं इसके अंदर, और कुरान के मिसल उन्होंने तज़किरा बनाया है, और कादियानी अहमदियों के नज़दीक ये किताबें बहुत ज़्यादा बरकत की किताबें हैं उनके नज़दीक। 52 नंबर सूरा अतूर के 38 नंबर आयत पे अल्लाह ताला ने फरमाया, अम लहुम सुल्लमुन यस्तमिऊन फी
فَلْيَأْتِ مُسْتَمِعُهُمْ بِسُلْطَانٍ مُبِينٍ، یا کیا ان کے پاس کوئی ایسا الہ ہے جس کے ذریعے وہ سن لیتے ہیں؟ ایسا ہے تو ان کا سننے والا کوئی واضح دلیل لے آئے۔ 43 نمبر سورہ زخرف کے 21 نمبر آیت پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ام آتیناہم کتابا من قبلی فہم بہ مستمسکون، یا ہم نے ان کو پہلے سے کوئی کتاب دے رکھی ہے جسے وہ مضبوط پکڑے ہوئے ہیں۔ 68 نمبر سورہ قلم کی 47 نمبر آیت پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ام عندہم الغیب فہم یکتبون، یا کیا ان کے پاس علم غیب ہے جسے وہ لکھتے ہیں۔ اب یہ کتابیں نور الدین کو ساتھ لے کر، اپنے جو اور بھی خلیفہ ہیں ان کو ساتھ لے کے، جو مرزا غلام احمد قادیانی نے لکھ کے رکھ کے چلے گئے، اور اپنے کو نبی ہونے کا، کبھی ذلی نبی، کبھی بروزی نبی، اور کبھی عیسیٰ مسیح، کبھی محمد، اور کبھی مہدی، پتہ نہیں کیا کیا دعوے وہ کر گئے، اور ان کے متبعین آج ان دعووں کو سچ کر دکھانے کے لیے پورے دنیا میں مشن قائم کر کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ ان کو ان آیاتوں سے کوئی خبر نہیں۔ 3 نمبر سورہ آل عمران کے 78 نمبر آیت پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِنَّ مِنْهُمْ لَفَرِيقًا يَلْوُونَ أَلْسِنَتَهُمْ بِالْكِتَابِ لِتَحْسَبُوهُ مِنَ الْكِتَابِ وَمَا هُوَ مِنَ الْكِتَابِ وَيَقُولُونَ هُوَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ وَمَا هُوَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ وَيَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ وَهُمْ يَعْلَمُونَ۔ اور ان میں سے ایک فریق ایسا بھی ہے جو کتاب سے اس طرح الفاظ بگاڑ کر پڑھتا ہے کہ تم یہ گمان کرو کہ وہ الکتاب میں سے ہے، حالانکہ وہ الکتاب میں سے نہیں ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ وہ اللہ کی طرف سے ہے، حالانکہ اللہ گواہ ہے کہ وہ اللہ کی طرف سے نہیں، اور وہ جان بوجھ کر اللہ پر بہتان باندھتے ہیں۔ 34 نمبر سورہ سبا کے 44 نمبر آیت پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَا آتَيْنَاهُم مِّن كُتُبٍ يَدْرُسُونَهَا وَمَا أَرْسَلْنَا إِلَيْهِمْ قَبْلَكَ مِن نَذِيرٍ، حالانکہ ہم نے انہیں کوئی کتابیں تو نہیں دی کہ جن سے وہ درس لیتے ہو، اور نہ ہی تجھ سے پہلے ہم نے ان کے پاس کوئی تنبیہ کرنے والا بھیجا۔ تو یقین مانے یہ جو احمدی قادیانی لوگ ہیں، یہ لوگ اپنی لکھی ہوئی کتابوں کو کہتے ہیں کہ یہ قادیانی پر جو ہے، غلام احمد قادیانی پر بھی وحی کی گئی، اور اللہ تعالیٰ گواہ ہے کہ ان پر کوئی چیز وحی نہیں کی گئی سوائے شیاطین کے طرف سے، جو 6 نمبر سورہ الانعام اس کے 121 نمبر آیت پہ لکھا ہوا ہے۔ اور وہی جھگڑ رہے ہیں آج مسلمانوں میں، جو ہے ایک فرقہ ان کو کہہ رہے کافر، اور وہ ان کو کہہ رہے کافر، اسی پہ لگے ہوئے ہیں۔ اور صرف قادیانیوں پہ جو ہے یہ ٹھہرا ہوا ہے وہ نہیں، شیعہ مسلمانوں کے پاس بھی کتابیں ہیں، سنی مسلمانوں کے پاس بھی کتابیں ہیں، سلافی مسلمانوں کے پاس بھی کتابیں ہیں، ان سب کی ایک ہی دعویٰ ہے کہ یہ سب بھی وہی کی کتابیں ہیں۔ تو وہی 2 قسم کا ہے، وہی ربانی ہے جو یہ الکتاب کی شکل میں ہے۔ اس کا دلیل جو ہے 29 نمبر سورہ العنکبوت کے 45 نمبر آیت پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اتل ما اوحی الیک من الکتاب، اور تو تلاوت کر اس وحی کو جو الکتاب سے تجھ پہ کی جاتی ہے۔ اور 6 نمبر سورہ الانعام کے 121 نمبر آیت پہ لکھا ہوا ہے وَإِنَّ الشَّيَاطِينَ لَيُوحُونَ إِلَىٰ أَوْلِيَائِهِمْ لِيُجَادِلُوكُمْ، شیاطین جو ہے وہ اپنے دوستوں کی طرف وہی کرتا ہے تاکہ آپس میں جھگڑائے، اور یہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان مسلمانوں کے پاس اور نان مسلموں کے پاس بھی وہ کتابیں ہیں جس کی وجہ سے یہ ایک دوسرے کو جھگڑ رہے ہیں۔ اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، قرآن کریم کی روشنی میں ہم اپنی زندگی گزاریں۔